शरह सदूर की किस्त नंबर 34 आज शुरू की जाएगी। आज का मौजू है अज़ाब कब्र का बयान। वैसे तो हम पीछे जितने बाब बयान कर चुके उसमें भी तकरीबन कब्र के अज़ाब के बारे में ही बयान हो रहा था, लेकिन इस बाब में खास बयान होगा। हम अज़ाब कब्र से अल्लाह अज़्ज़ा वजल की पनाह मांगते हैं। कुरान मजीद में कई मुकामात पर इसका जिक्र आया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल कब्री, यानी ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं अज़ाब कब्र से तेरी पनाह चाहता हूँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अज़ाबुल कब्री हक़्क़ुन, यानी अज़ाब कब्र हक है। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु नज्जार के बाग में अपने खच्चर पर सवार थे और हम भी आपके साथ थे कि अचानक खच्चर बिदकने लगा। करीब था कि आप उसकी पुष्ट से नीचे तशरीफ ले आते। देखा गया तो वहाँ 4, 5 या 6 कब्रें मौजूद थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि इन कब्र वालों को कौन पहचानता है। एक शख्स ने कहा, मैं पहचानता हूँ। इरशाद फरमाया, ये कब फौत हुए? उसने बताया कि ये शिरक की हालत में मरे हैं। इरशाद फरमाया, बेशक ये उम्मत अपनी कब्रों में आजमाई जाएगी। अगर ये खौफ ना होता कि तुम मुर्दे दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ करता कि ये अज़ाब कब्र जो मैं सुन रहा हूँ तुम्हें भी सुनाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं, मेरे सरताज साहिब मेराज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी बेशक मुर्दों को अपनी कब्रों में ऐसा अजाब दिया जाता है जिससे चौपाई सुनते हैं, मतलब कि हर जानवर ही सुनता है सिवाय इंसानों के। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु नज्जार के एक नखलिस्तान यानी खजूर के बाग में दाखिल हुए और ज़माने जहलियत में मरने वाले बनु नज्जार की कब्रों से अजाब दिए जाने की आवाज़ें सुनी तो बेचैनी की कैफियत में बाहर तशरीफ लाए और सहाबा से फरमाया, अजाब कब्र से पनाह मांगो। 99 अज़्ज़हे, ये बहुत ही खास बयान है। जो इनकार करते हैं कि कब्र का अजाब नहीं होगा, आजकल सोशल मीडिया पर काफी फितने उठे हुए हैं कि अजाब कब्र नहीं होगा। उस बारे में ये आप जरूर सुने कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र में काफिर पर 99 अज़्ज़हे मुसल्लत किए जाते हैं जो उसे क़यामत तक डसते रहेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमन अपनी कब्र में एक बाग में होता है, कब्र उसके लिए 70 गज फराख कर दी जाती है और उसे 14वीं रात के चांद की तरह रोशन कर दिया जाता है। क्या तुम जानते हो ये आयत किस बारे में नाज़िल हुई? फ़इन्न लहू मईशतन दंका, तो बेशक उसके लिए तंग जिंदगानी है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज की, अल्लाह अज़्ज़ा वजल और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। इरशाद फरमाया, ये काफिर के अज़ाब कब्र के बारे में नाज़िल हुई है। कसम उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी जान है, काफिर पर उसकी कब्र में 99 अज़्ज़हे मुसल्लत कर दिए जाते हैं जो क़यामत तक उस पर हंकारते और उसे नोचते फाड़ते रहेंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़ूर जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काफिर पर 2 सांप मुसल्लत कर दिए जाते हैं, एक सर की जानिब और दूसरा पाँव की जानिब, और दोनों उसे क़यामत तक काटते रहेंगे। पेशाब के छींटों से ना बचने का वबाल। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि तय्यब ताहिर आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पेशाब से बचो क्योंकि कब्र का अजाब ज्यादातर इसी से होता है।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے تو ارشاد فرمایا ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑی بات پر نہیں ہو رہا بلکہ ان میں سے ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چغل خوری کرتا تھا۔ پھر آپ نے ایک تر شاخ لے کر اس کے دو ٹکڑے کیے اور دونوں قبروں پر ایک ایک گاڑ دیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے یہ کیوں کیا؟ ارشاد فرمایا جب تک یہ خشک نہ ہوں گی ان قبر والوں پر عذاب ہلکا رہے گا۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا اے میمونہ عذاب قبر سے اللہ عز و جل کی پناہ مانگو کیونکہ زیادہ تر عذاب قبر غیبت اور پیشاب یعنی سے بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ چغلی کا وبال۔ حضرت جعلہ بن سیابہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی قبر کے پاس سے گزرے جس میں مردے کو عذاب ہو رہا تھا۔ ارشاد فرمایا یہ لوگوں کا گوشت کھاتا یعنی غیبت کرتا تھا۔ پھر ایک تر شاخ منگوا کر اس کی قبر پر لگا دی اور ارشاد فرمایا جب تک یہ تر رہے گی اس کے عذاب میں تخفیف رہے گی۔ حضرت یعلا بن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قبرستان کے ساتھ گزر رہا تھا کہ میں نے ایک قبر سے چیخ و پکار سنی تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے قبر سے چیخ سنی ہے۔ ارشاد فرمایا یعلا کیا واقعی تم نے سنی ہے؟ میں نے عرض کی جی ہاں۔ ارشاد فرمایا یہ شخص ایک آسان سی بات کی وجہ سے عذاب مبتلا ہے۔ میں نے عرض کی وہ کیا ہے؟ ارشاد فرمایا یہ لوگوں کی چغلیاں کرتا اور پیشاب سے نہ بچتا تھا۔ پھر راوی نے تر شاخ والی بات بیان فرمائی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں چر رہے تھے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پیچھے پیچھے تھے کہ راستے میں ایک قبر آ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے بلال میں سن رہا ہوں کہ اس قبر والے کو عذاب ہو رہا ہے، کیا تم بھی اسے سن رہے ہو؟ پھر دریافت کرنے پر معلوم ہوا وہ ایک یہودی کی قبر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا عذاب قبر تین چیزوں کے سبب ہوتا ہے غیبت، چغلی اور پیشاب، لہٰذا ان سے بچو۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا عذاب قبر کے تین حصے ہیں، ایک حصہ غیبت، ایک چغلی اور ایک پیشاب کی وجہ سے۔ حضرت ام مبشر رحمت رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا عذاب قبر سے اللہ عز و جل کی پناہ مانگو۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا مردوں کو قبر میں عذاب دیا جاتا ہے؟ ارشاد فرمایا ہاں، ایسا عذاب جس کی آواز چوپائے سنتے ہیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مردوں کو ان کی قبروں میں عذاب دیا جاتا ہے حتیٰ کہ چوپائے ان کی آواز سنتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھا اور آپ اپنی سواری پر چلے جا رہے تھے کہ اچانک سواری بدک گئی۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی سواری کیوں بدکی ہے؟ ارشاد فرمایا اس لیے کہ اس نے اس آدمی کی آواز سن لی ہے جسے قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس فرمان باری تعالیٰ کما یائس الکفار من اصحاب القبور جیسے کافر آس توڑ بیٹھے قبر والوں سے کی تفسیر میں فرماتے ہیں یہ کفار جب قبروں میں داخل ہو کر اس ذلت و عذاب کو دیکھیں گے جو اللہ عز و جل نے ان کے لیے تیار کر رکھا ہے تو رحمت الہی سے مایوس ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر کے عذاب سے نجات عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر میں پہچان نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔